अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बिलाखिर वो खबर आ गई जिसका इंतज़ार था और न्यूज़ टू यू ने आपको कई रोज़ पहले बता दिया था कि बुशरा बीबी के पहले शोहर खावर फरीद मनिका ब्रेक हो गए हैं और उन्होंने बहुत सारे इंकशाफात किए हैं तफ्तीशकारों के सामने। और फिर वही हुआ, खावर फरीद मनिका ज़मानत पर रिहा हुआ और उसके चंद दिन के बाद आज उन्होंने अहम तरीन इंकशाफात कर दिए हैं, जिसके बाद हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने इमरान खान और बुशरा बीबी के गंदे कपड़े बीच चौराहे में धो दिए हैं और उनकी तमाम तर चीज़ों को बेनकाब कर दिया। कैसे इमरान खान ज़बरदस्ती इनके घर में आते थे, कैसे बुशरा बीबी अपने शोहर की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इमरान खान से मिलती रही, कैसे रात भर मुलाकातें होती रही, कैसे बुशरा बीबी इमरान खान के घर में रहती रही, कैसे वो अपने 5 बच्चों को छोड़कर चली गई। इंतहाई तबाह कुन इंकशाफात किए हैं और ये भी बता दिया है कि इमरान और बुशरा बीबी का जो निकाह है वो इद्दत पूरी किए बगैर हुआ है। और इससे पहले कि हम मज़ीद तफसीलात आपके साथ शेयर करें, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। नाज़रीन, आपको याद होगा कि हम गालबन 2 से 3 बार अपने व्लॉग्स के अंदर ये बता चुके थे आपको कि खावर फरीद मनिका जो गिरफ्तार थे एंटी करप्शन के मुकदमे में, उन्होंने तफ्तीशकारों के सामने बहुत अहम बयान दिए हैं। और बिलखसूस हमने आपको ये पॉइंट आउट करके बात की थी कि उन्होंने जो दौरान इद्दत निकाह की तस्दीक की है और उसके अलावा भी बहुत सारे इंकशाफात किए हैं। वो सारे इंकशाफात अब सामने आ गए हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट तरीन शख्सियत जिसका इंटरव्यू आ सकता था वो आ गया है। आज रात 10 बजे जो है वो जियो टीवी पर ये चलना है और जिस वक्त आप ये व्लॉग सुन रहे होंगे उस वक्त या तो ये इंटरव्यू चल रहा होगा या चल चुका होगा। उसके बीच में खावर फरीद मनिका ने जो इंकशाफात किए हैं वो बहुत अफसोसनाक हैं और बहुत इबरतनाक हैं। बंदा कहता है ना, दूर से जो चीज़ें नज़र आती हैं जब करीब जाके देखता है तो चीज़ें कुछ और होती हैं। खावर फरीद मनिका ने जो डिटेल में इंटरव्यू दिया वो तो आप जियो न्यूज़ में उसकी डिटेल आएगी, लेकिन हम आपको उसके अहम तरीन नुकात बता देते हैं। खावर फरीद मनिका का कहना था कि इमरान खान ने पीरी मुरीदी की आड़ में इनके घर में आना शुरू किया और मुबैना तौर पे इनकी अहलिया बुशरा बीबी और मारूफ पिंकी, जिन्हें खावर मनिका ने मुसलसल पिंकी ही के नाम से मुखातिब किया क्योंकि लाज़मी बात है वो उनकी अहलिया रही हैं तो उनको घर में पिंकी के नाम से ही बुलाते होंगे। तो उन्होंने कहा कि जी पिंकी से तल्लुकात इस्तवार कर लिए और मुझे इन तल्लुकात पर एतराज़ था। मैंने कई दफ़ा ये कहा, ये खावर फरीद मनिका कह रहे हैं कि उन्होंने कई बार ये कहा कि मेरी अदम मौजूदगी में इमरान खान से मुलाकात ना की जाए और जब मैं मौजूद होता हूँ घर में उस वक्त इमरान खान आए और अपनी पीरनी साहबा से मिल लें, लेकिन बाज कोई नहीं आया। और उनका ये कहना था कि इमरान खान के कहने पर बुशरा बीबी ने एक खुफिया टेलीफोन नंबर रखा जिस पर वो रात भर इमरान खान से बातें किया करती थी। और एक दफ़ा जब वो उनकी अदम मौजूदगी में वहाँ पर आया हुआ था इमरान खान, तो ये बात खावर फरीद मनिका को पता चली तो उन्होंने अपने नौकर को कहा कि इमरान खान को घर से निकाल दो और नौकर ने इमरान खान को घर से निकाल दिया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद बुशरा बीबी ने ये इसरार करना शुरू कर दिया कि वो अपने शोहर और बच्चों के साथ नहीं रहना चाहती, वो अपनी वालदा और अपने भाई के घर में रहना चाहती है। अब खावर फरीद मनिका ने को तो सारी बात पता थी कि ये सारा मामला क्या चल रहा है, तो इस इंटरव्यू के मैं आपको ये सारी करैक्स बता रहा हूँ। जब बुशरा बीबी का मुतालबा खावर फरीद मनिका ने पूरा नहीं किया तो उसके बाद बुशरा बीबी सामान उठा के अपने 5 बच्चों को और शोहर को छोड़कर अपनी वालदा और भाई के घर में शिफ्ट होगी और उसके बाद उनको मुबैना तौर पर फरागोगी ने के ज़रिए से ये कहा गया कि जी आप इनको तलाक दे दें। और खावर फरीद मनिका ने कहा कि जी मैं मतलब किस तरह तलाक दे दूं, अब पूछ तो लूँ कि असल में बात क्या है। तो उन्होंने कहा अपने इस इंटरव्यू के दौरान कि जब मैंने पिंकी से पूछा कि तुम तलाक लेना चाहती हो तो उसने सर झुका दिया, जिसके बाद फिर उसने 14 नवंबर 2017 को जो है वो तलाक दे दी। और उसके बाद आप ये समझ लीजिए कि जब ये निकाह इन्होंने करना था और दौरान इद्दत इन्होंने निकाह किया तो उससे पहले 1 माह पहले फरागोगी ने फ़ोन किया खावर फरीद मनिका को और कहा कि तुम ये तलाक की तारीख जो है वो तलाकनामे की वो तब्दील कर दो, यानी कि वो चाह रही होंगी कि पिछली तारीखों से तलाक जो है वो ज़ाहिर की जाए और ताकि ये इद्दत वाला मामला ना हो। लेकिन ऐसा बकौल खावर फरीद मनिका उन्होंने नहीं किया और जिसकी वजह से तलाक होगी। उससे पहले खावर फरीद मनिका ने कहा कि जब अभी वो पिंकी बीबी खावर फरीद मनिका ही की बीवी थी तो तब भी एक घर था जो कि खावर फरीद मनिका की मलकियत था बनी गाला में।
بشرا بی بی اس کی اجازت کے بغیر زبردستی وہاں پہ چلی جاتی تھی اور وہاں سے وہ عمران خان سے اس کی ملاقاتیں جو ہے وہ ہوا کرتی تھیں اور بغیر اجازت ملاقاتیں ہوا کرتی تھیں، یعنی بغیر اجازت وہ اس گھر میں شفٹ ہوگی اپنے شوہر کا جن کا وہ گھر تھا ان سے پوچھے بغیر وہاں پر جاتی تھی، وہاں پر ان کی ملاقاتیں ہوتی تھیں اور انہوں نے کہا کہ جی یہ کون سی پیری مریدی ہے جو کہ مطلب آپس میں شادی کر لیتے ہیں اور 5 بچے جو ہیں وہ چھوڑ کر عورت چلی جاتی ہے، یہ کس قسم کا پیر خانہ تھا۔ اور پھر انہوں نے یہ اس سارے کہانی کے اندر فرح گوگی اور ان کے شوہر احسن جمیل گجر کا کردار بھی بتایا کہ جی کس طرح وہ پورے پنجاب کے اندر تبادلے کراتے تھے۔ تو خاور فرید ملکہ کا یہ انٹرویو نہ صرف یہ کہ عمران اور بشرا بی بی کے تعلقات کی کہانی بیان کرتا ہے بلکہ اس کے قانونی پہلو بھی ہیں۔ ایک قانونی پہلو یہ ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف پہلے سے اسلام آباد کی عدالت میں دوران عدت نکاح کا کیس چل رہا ہے، جس میں نکاح پڑھانے والے مولوی صاحب بھی گواہ ہیں اور اون چودھری جو اس نکاح کے گواہ ہیں وہ بھی اس مقدمے کے گواہ ہیں اور وہ اپنے سٹیٹمنٹس بھی دے چکے ہوئے ہیں۔ ایسی صورتحال میں خاور فرید ملکہ جس نے یہ طلاق دی تھی اس کا جو گواہی ہے سب سے زیادہ اہمیت اختیار کر جائے گی اور لگتا نہیں ایسا کہ اس کیس میں سے عمران خان اور بشرا بی بی جو ہیں وہ نکل سکیں۔ اور دوسرا قانونی پہلو سارے معاملے کا یہ ہے کہ جو الزامات ہیں فرح گوگی کے اوپر، احسن جمیل گجر کے اوپر، بشرا بی بی کے اوپر کہ جی پنجاب کے سارے تبادلے جو لوگ کرواتے تھے، تو اس والے سے بھی جو خاور فرید ملکہ ہیں وہ ایک امپورٹنٹ گواہ کی حیثیت اختیار کر گئے ہیں۔ اور پھر یہ اب دیکھ لیجئے کہ یہ سارا معاملہ کیسا ہے کہ کہتے ہیں کہ جی جب مجھے اس نکاح کی جو خبر ہے جو عمران خان اور بشرا بی بی کے درمیان ہوا اس کی خبر ٹی وی کے ذریعے مجھے اور میرے بچوں کو ملی اور انہوں نے کافی ایک بات بھی بتائی، انہوں نے کہا کہ نہ صرف یہ کہ وہ 5 بچوں کو چھوڑ کر چلی گئی عمران خان کی خاطر، بلکہ 4 سال سے اس نے بشرا بی بی نے اپنی سب سے چھوٹی بیٹی سے فون پہ بھی بات نہیں کی ہے۔ اب یہ ان کے اپنے شاید وہ اپنے دل کے زخم ہلکے کر رہے ہوں گے یا اپنے دل کے داغ دھو رہے ہوں گے، لیکن بہرحال یہ ایک انتہائی ہنگامہ خیز صورتحال ہے۔ اور اب تک عمران خان کے حوالے سے اور بشرا بی بی کے حوالے سے جتنی بھی خبریں مارکیٹ میں آئی ہیں، چاہے وہ درست ہیں چاہے وہ غلط ہیں یا ابھی ان کا فیصلہ ہونا باقی ہے کہ وہ درست ہیں یا غلط ہیں، اس کے بیچ میں خاور فرید ملکہ کی یہ جو انٹرویو ہے، یہ جو انکشافات ہیں، آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ان سے زیادہ بڑے انکشافات ہو نہیں سکتے۔ ہم الحمدللہ نیوز ٹو یو کے ناظرین کو یہ بتا چکے ہیں کہ یہ کیا کس کا انٹرویو ہو چکا ہے اور کس قسم کے انکشافات ہوں گے۔ انٹرویو کیا بلکہ جو دوران تفتیشی جو خاور فرید ملکہ صاحب بتاتے رہے تفتیش کاروں کو، وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہے ہیں۔ تو یہ جناب اس وقت صورتحال ہے اور اب ایک ہنگامہ کھڑا ہو جائے گا اور یقیناً کھڑا ہو چکا ہے۔ کھڑا کیا ہو جائے گا کہ کس طرح یہ ٹیلی فون پر رات بھر بات کرتے تھے اور شادی سے پہلے ان کی ملاقاتیں ہوتی تھی اور کس طرح بشرا بی بی زبردستی گھر چھوڑ کے چلی گئی، زبردستی طلاق لی گئی۔ اب یہ سارے معاملے میں یہ خاور فرید ملکہ کا موقف ہے، انکشاف ہے۔ اب اس میں زبردستی کتنی تھی اور کتنی نہیں تھی یہ ایک الگ بات ہے، بعد میں اس کا فیصلہ ہوگا، لیکن بظاہر جو خاور فرید ملکہ چونکہ بشرا بی بی کے پہلے شوہر ہیں تو ان کی بات کو آسانی سے نہیں آپ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور وہ بھی ایسی صورتحال کے اندر کہ جب اس وقت خاور فرید ملکہ اور ان کے بچے بھی مختلف مقدمات کی زد میں آئے ہوئے ہیں اور بشرا بی بی جو ہیں وہ بھی اس وقت مشکلات میں، ان کے خلاف بھی مقدمات موجود ہیں، اور جو عدت والا کیس ہے اس میں تو عمران خان اور بشرا بی بی دونوں کے دونوں ہی جو ہے وہ بظاہر جسے کہتے ہیں نا گوڈے گوڈے تک پھنسے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، جو ہی مزید خبریں ہوں گی تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔